बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पोर्ट्स 360। मैं हूं अहमद नवाज। पाकिस्तान बामुकाबला ऑस्ट्रेलिया 3 मैचों की T20 इंटरनेशनल सीरीज़ का पहला मैच कज़ाफ़ी स्टेडियम लाहौर में जारी है। पाकिस्तान इस वक्त बैटिंग कर रहा है। एक ही विकेट का नुकसान उठाना पड़ा। साहिबजादा फरहान आज जल्दी आउट हो गए, लेकिन साइम अयूब और सलमान अली आगा इस वक्त क्रीज पर मौजूद हैं। सलमान अली आगा ने अपने आप को प्रमोट किया है। अगर आप बैटिंग ऑर्डर के हिसाब से जाते तो बाबर आजम ही नंबर 3 पर स्लॉटेड थे, लेकिन इस वक्त तमाम तर एक्शन बराह रास्त आपको आपकी स्क्रीन पर मिल रहा है। PTV स्पोर्ट्स HD से ये तमाम तर एक्शन आप अनइंटरप्टेड बगैर किसी वक्फे के आप देख सकते हैं। हम आपको लम्हा बलम्हा अपडेट ज़रूर करते रहेंगे, लेकिन प्लेइंग 11 को ज़रा गेज करना होगा। पाकिस्तान ने एक बड़ी आई थिंक पाकिस्तान क्या क्वालिफाई कर पाएगा या नहीं ये तो वक्त ही बताएगा, लेकिन ऑस्ट्रेलिया वेस्ट इंडीज़ के दरमियान भी बड़ा शानदार मुकाबला रहा। ओवरऑल अच्छे कॉम्पिटिशन हुए हैं, लेकिन पाकिस्तान की एक रेशो अब हमारे सामने आ चुकी थी कि अगर वो क्वालिफाई करना चाहते हैं तो भारत से उनको किस मार्जिन से जीतना है। अगर वो पहले बैटिंग करें या पहले बॉलिंग करें तो वो बहुत ही मुश्किल पॉसिबिलिटी नज़र आती है। इम्पॉसिबल तो नहीं है, क्रिकेट की दुनिया में कुछ भी पॉसिबल है, लेकिन वो इतनी आई वुड से डिफ़िकल्ट एक पॉसिबिलिटी है कि विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी बहुत स्लिम है। तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा हमारे लिए कि हम क्वालिफाई कर सकें, लेकिन सलाहियत बिल्कुल है। एशिया कप में भी भारत को वन साइडेड मैच में शिकस्त दी। अगर फिर ये करने में कामयाब हो जाते हैं तो मुझे लगता है कि पाकिस्तान के पास अच्छा खासा चांस है। मैं तो ये चाहूँगा कि अब आप कह सकते हैं कि पाकिस्तान पहले बॉलिंग कर ले, बट मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान को पहले बैटिंग करनी चाहिए। अगर वो 300 साढ़े 300 रन बनाने में कामयाब हो जाते हैं फिर उनके पास एक अच्छा मौका है कि वो भारत को जल्दी आउट कर सकते हैं, क्योंकि बॉलिंग के अंदर हमारे पास इतना टैलेंट मौजूद है। तो इस बारे में भी ज़रूर आपको आगाह करना था, और उसके बाद आपको ये भी बताना था कि प्रो हॉकी लीग और वर्ल्ड कप क्वालिफायर्स के लिए जो कौमी हॉकी टीम है ये 2 फरवरी को ऑस्ट्रेलिया रवाना होगी। बड़ा ही अहम मरहला है इनके लिए, तो इस बारे में भी ज़रूर आपको हमने अपडेट करना था। और उसके बाद आपसे बात करेंगे बलूचिस्तान में खेलों के फ़रोग़ की जानिब तारीखी कदम रखा गया है। क्वेटा फुटबॉल तरबियती कैंप जो है वो जारी है, तो इस बारे में भी ज़रूर आपको आगाह करना था। इन तमाम चीज़ों पर गुफ्तगू करने के लिए हमारा पैनल हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद है। सबसे पहले हमें ज्वाइन कर रहे हैं हमारे साथी एंकर और एक्सपर्ट जनाब सईद मोहम्मद अवैस। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं सर? अल्लाह का शुक्र, आप सुनाएं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस। साथ ही साथ हमें ज्वाइन कर रहे हैं हमारे क्रिकेट एक्सपर्ट वसी शाह। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक। थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस। और साथ ही साथ हमें ज्वाइन कर रहे हैं क्रिकेट एक्सपर्ट और एनालिस्ट साबिर हुसैन। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं साबिर? अल्हम्दुलिल्लाह। थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस। जी सैयद मोहम्मद अवैस, एक विकेट का नुकसान हो गया है, तमाम तर एक्शन की तरफ भी हम अपने नाजरीन को ज़रूर लेकर चलेंगे, लेकिन बड़ा एंजॉय कर रहे थे आप अब तक की बैटिंग सलमान अली आगा की। मैं बड़ा हैरान था क्योंकि जब वो जॉब रोल एक डिफाइन हुआ श्रीलंका के साथ अपना, जब हमने पिछला मैच सीरीज़ खेली है तो उसके अंदर अनफॉर्चुनेट इतना ज़्यादा आपके पास सैम्पल साइज नहीं था, लेकिन जो उन्होंने एक इनिंग्स खेली श्रीलंका में जहाँ पर हमने वर्ल्ड कप खेलना है तो लगा कि यार स्पार्क है। आज भी अगर आप देखें तो उनको थोड़ा सा रूम भी उनको ज़्यादा मिल रहा है, और जिस तरीके से वो एग्रेसिव अप्रोच के साथ जा रहे हैं, अगर इसी अप्रोच के साथ जाते हैं तो शायद फिर ये इस पोजीशन के ऊपर आपको नज़र आ रहा है कि सलमान अली आगा खेलें। बाबर आजम की बात करें, तीसरे नंबर पर शायद उनको बैटिंग के लिए तरजीह दी गई। अब देखने वाली बात है कि उसको किस तरीके से ये करते हैं, क्योंकि जब मैंने कल भी एक बात की थी, जो इशू क्या आता है जब आप 8 ओवर से लेकर 15 या 14 ओवर की बात करते हैं, 11 से आप 16 ओवर की बात करें, वहां पर आपने स्ट्राइक रेट को मेंटेन करना है, क्योंकि आपके जेन में एक रन्स होते हैं। अच्छी चीज थी कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने कल खबर आ रही थी कि स्लो विकेट तैयार करवाई, नजर भी है स्पिनर्स पे क्रैक ज्यादा आपको नजर आ रहे हैं, तो अच्छी चीज है कि एटलीस्ट आपको वो जो एक ऑप्शन होती है ना उस कंडीशन के अंदर जाने से पहले तगड़ी टीम के खिलाफ आप खेल रहे हो, तो आपके पास वो जो कॉम्बिनेशन है टेस्ट हो जाता है कि किस कैलिबर का होगा। लेकिन स्टिल मैं फिर उसी स्टेटमेंट पे आता हूं कि अगर खुदा ना खास्ता भी सीरीज हारते भी हो, इसमें कोई मसला नहीं है। आपके पास एटलीस्ट दूसरा है, तीसरा T20 है, उसमें आप कॉम्बिनेशन चेंज कर सकते हो कि किसी दिन आप ख्वाजा को खिला लो, आपके पास उस्मान तारिक मौजूद है, तो कॉम्बिनेशंस को आप चेंज कर सकते हो। फ़हीम अशरफ आपके पास बाहर बैठे, लेकिन मोस्ट ऑफन जो हम बात कर रहे थे कि यही शायद आपका प्लेइंग 11 स्क्वाड होगा वर्ल्ड कप के लिए। अब तक तो सूरत हाल अच्छी है कि साइम भी इसको काउंटर अटैक करें, लेकिन ऑस्ट्रेलिया आपको पता है जिस कैलिबर की बैटिंग उनके पास यूनिट मौजूद है, ट्रेविस हेड है, कॉनोली की बात करें, खुद बाइसन खेल नहीं रहे, तो वो भी एक बैटिंग हैवी आपको ज्यादा नजर आ रहे हैं, लेकिन ज्यादा स्पिन के ऊपर बैंक कर रहे हैं। 16 गेंदों पर 33 रन बना चुके हैं साइम अयूब, और 19 गेंदों पर 22 रन अब तक बनाए हैं सलमान अली आगा ने। पाकिस्तान 6 ओवर्स मुकम्मल होने के बाद 56 for 1, तो पोजीशन तो ठीक है। आई थिंक पावर प्ले अच्छा यूटिलाइज हो गया, ऑल्दो एक विकेट का नुकसान ये चले हमने कमेंट कर दिया, लेकिन कैसे देख रहे हैं इस हिकमत अमली को? नजर आ रही है, देखिए हम सपोर्ट तो ऑब्वियसली पाकिस्तान को कर रहे हैं, मगर हमारे मेहमान है ऑस्ट्रेलियंस, तो कहीं ना पूरी हमारी पाकिस्तान की आवाम उनको सपोर्ट कर रही है, क्योंकि वो हमारे मेहमान है। तो हमें इस तरीके की टीमों को वैसे भी सपोर्ट करना चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान एक वाहिद नेशन है जो कि दोनों टीम्स को सपोर्ट करती है। मगर हमारे पड़ोसी मुल्क में आपने देखा होगा कि वहाँ पे जो उनके शायकीन है किस तरीके से उनका बर्ताव होता है। मगर आज की मैच की बात करें, अच्छा साइन है कि पाकिस्तान जो है थोड़ा सा डिफरेंट अप्रोच से गया है। काफ़ी एक अनएक्सपेक्टेड था कुछ शायकीन के लिए कि बाबर आजम
دو کے صاحبزادہ فرحان پہلی گیند پہ آؤٹ ہو چکے تھے, تو ہر کوئی ایکسپیکٹ کرتا ہے شاید بابر آ جائیں, کیونکہ وہ ہمیشہ انہوں نے اوپن کیے. تو آئی تھنک اچھی اسٹریٹجی ہے کہ سلمان علی آغا ہے, جس طریقے کی وہ فارم میں بھی ہیں, اور جس طرح ہم شو سے پہلے بات کر رہے تھے کہ دیکھیں ان کے پاس نمبر آف شاٹس ہیں, اگر کمپیریزن کرے بابر کے ساتھ, تو پاور پلے کے دوران شری لنکن پچز میٹر کرے گا یہاں پر کہ دوسری اننگز میں پچ بہیو کرتی ہے. ہمیں لاہور کا موسم بھی تھوڑا سا گیج کرنا ہے, لیکن کچھ نام جن کی ہم بات کر رہے ہیں, ایک اوور آل پرسپیکٹیو تو وسیع میں چاہوں گا آپ بتائیں اب تک کیسا آپ نے انالائز کیا. لیکن سائم ایوب کے لیے بھی مجھے لگتا ہے سب سے اہم سیریز ہے یہی. دیکھیں بہت شکریہ آپ نے مدعو کیا. دیکھیں یہ میک اور بریک سیریز ہے. اگر آپ ورلڈ کپ سے پہلے پرفارم اچھا کر جاتے ہیں تو دیٹ گیوز یو کانفیڈنس آبویسلی. لیکن جو بات بابر اعظم اور سلمان علی آغا کے سلاٹ چینج کرنے پہ دونوں بھائی کر رہے ہیں, میں اختلاف کروں گا ان سے تھوڑا سا, بیکاز آپ ابھی بھی پاور پلے دیکھ لیں, سلمان علی آغا کے 19 بالوں پہ 22 رنز ہیں, 11 ڈاٹ بالز وہ کھیل چکے ہیں, اور ان کی جو اسٹرائک ریٹ ہے وہ 115 ہے. تو اگر آپ یہ کہیں کہ بابر اعظم آپ کو اتنا تو وہ بھی کر کے دے گا, تو جسٹ بفور دا ورلڈ کپ آپ اس کا نمبر کو چینج کر رہے ہو. پہلے مطلب اگر آپ ان نے کنوے کیا ہے نہیں کیا جو بھی ہے, لیکن شائقین یا ہم دیکھنے والوں کو تو یہی پتا تھا سلاٹڈ اینڈ نمبر 3 اور انہوں نے کھیلنا ہے, تو آپ کو 22-18 بولوں پہ تو وہ بھی کر کے دے سکتے ہیں. تو آپ کو پرابلم ہمیشہ یہی آتا ہے کہ سلمان علی آغا اور بابر اعظم آر بوتھ سیم نیچر پلیئر, ٹھیک ہے. ان کے ساتھ آپ کو سائم ایوب کا جو آج آپ کو کک ملا ہے وہ جب بھی آپ کو ملے گا, بابر 3 پہ باری کریں, سلمان علی آغا 3 پہ باری کریں. یہ دیکھیں اگر آپ کو اچھا سٹارٹ مل جاتا ہے صاحب سے اور سائم سے, تو پھر بے شک بابر کو لے کے آ جائیں ون ڈاؤن پوزیشن پہ, تاکہ اگر آپ کو پتہ ہے 40-50-60 رن کی پارٹنرشپ ہے پاور پلے کے اندر, تو پھر آپ کو پھر رنز ایکیومولیٹ کرنا چاہیے, سنگل ڈبل, جس طرح بابر جس طریقے سے کھیلتا ہے. اگر جلدی جس طریقے سے آج صاحبزادہ آؤٹ ہو گئے تو اس کی آئی تھنک بابر کی جگہ آج سلمان علی آغا بہتر ہے. مگر آئی تھنک پورے ٹورنامنٹ میں اسٹریٹجیز آئی تھنک فلیکچویشن ہونی چاہیے. آپ کے پاس شارٹر فارمیٹ ہے, اور یہ پلیئرس کو انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے کہ ٹیم کے لیے کیا بہتر ہے. کیونکہ دیکھیں میرے لیے تو ابھی یہ بھی اہم ہے کہ ہو سکتا ہے کہ آپ کو ایک دم سے فخر کو بھیجنا پڑے, کچھ بھی ہو سکتا ہے. جی, کیونکہ شاید آئی تھنک شاداب کی وجہ سے بھی آئی تھنک آپ کو تھوڑا بہت ایک بوسٹ ملے گا مڈل آرڈر میں. ضروری نہیں کہ آپ عثمان خان کو ہی 5ویں پہ بھیجیں, ہو سکتا ہے آپ کے اوورز کم رہ گئے, اوپر سے آپ کو جو ہے وہ بالیں کافی یوٹیلائز ہو چکی ہے. آپ کو شاداب خان بھی پاس میں ہم نے دیکھا ہے کہ شاداب خان کے پاس اچھے کافی شاٹس ہیں اور کافی تیز بھی کھیلتے, ان کا اسٹرائک ریٹ 180-190 کی طرف بھی انفارچونیٹ ہے. بٹ جی سید محمد اویس, آمد ہے میرے خیال سے بابر اعظم کی. دیکھیں ابھی بھائی بھی بات کر رہے تھے بابر اعظم کی, ایک چیز تو کلیئر کٹ ہے کہ آئی ایم ناٹ اے بگ فین اینڈ ناٹ اگینسٹ ہم. اوبیسلی پاکستان ٹیم کا ایک امپورٹنٹ حصہ ہے, جتنے رنز کیے ہیں اس نے رنز کیے ہیں بالکل, لیکن آپ نے کہا جگہ نہیں بنتی ان کی ٹیم میں. نہیں دیکھو میں آج بھی کہتا ہوں آن دا T20 اسکواڈ کے اندر اگر آپ ریالٹی پہ ہیں تو شاید آپ تینوں ایگری کریں اس پہ. مجھے صرف ایشو یہ ہے کہ جس وقت آپ نے سری لنکا میں کھیلا ہے وہاں پر آپ کو رین افیکٹڈ میچز ملنے ہیں. بالکل صحیح. اصل مسئلہ یہ ہے کہ آپ کے پاس اس وقت اگر پاکستان ٹیم کا جو اسکواڈ کی بات کرو تو آپ کے پاس زیادہ تر لڑکے ہیں اوپنرز. آپ نے صاحب کو رکھا ہوا, آپ نے اگر خواجہ کی بات کرو, بابر بھی یہاں تک اوپن ہی کرتے ہوئے ہیں, سائم آپ کے پاس ہیں, یہ 4-5 فخر زمان 5 آپ کے پاس اوپنرز ہیں. آپ کے پاس مڈل آرڈر اسپیشلسٹ ابھی بھی موجود نہیں ہے. سلمان علی آغا کو ون ڈاؤن بھیجنا میرے لیے اس لیے تھوڑا سا ڈفرینٹ تھا کہ جتنا اس نے فلکچویٹ کیا, آپ کو یاد ہو میں یہاں تک کہتا تھا کہ شاید اس کی ٹیم میں جگہ نہیں بنتی. اگر آپ ریالٹی چیکس پہ آ جائیں تو لٹرلی نہیں بنتی, کیونکہ اس نے فلکچویٹ بہت کیا اپنے آپ کو. آپ کی انہی باتوں کی وجہ سے نا انہوں نے صرف ٹیم میں جگہ تو خیر ان کی تھی پکی, انہوں نے کہا میں نمبر 3 پہ آ کے دکھاؤں گا. لیکن وہ جو آپ نے بات کی, لیکن جس طریقے کی اس کی پرفارمنس اس میچ کے اندر آپ کو نظر آئی تو لگا کہ یار اگر اس کو وہ اتھارٹی دی جاتی ہے کہ فری اپنے مائنڈ سیٹ کے ساتھ کھیلنا ہے, پریشر آپ نہ لیں, آپ نے جا کے وہاں پر اگریسو کھیلنا ہے, تو شاید آپ کو ایک اپروچیبل پوزیشن مل جائے. اور آپ کا کپتان ہے یار, اگر ایسا کانفیڈنس مل گیا اس کو تو کیا پتا آپ کے لیے. وہی میں آج بھی اگر آپ دیکھو مجھے پتا ہے کہ جس اسٹریٹجی کے ساتھ چلا, لیکن مجھے کیا اچھا لگ رہا ہے کہ ایٹ لیسٹ بال کو وہ ہٹ کر رہا ہے. کم از کم پہلے آپ کو اسٹرگل کرتے ہوئے نظر بھی آپ کو آیا. جہاں پر آپ نے سری لنکا کے اندر 11-12 اوورز کے میچز کھیلنے ہیں, اگر 13 اوور کا بھی فار انسٹنس میچز ہوتا ہے, کتنی کمیونیکیشن آپ کی بابر سے کلیئر ہوئی ہوئی ہے کہ یار اگر ایسا میچ ہے جہاں پر ہمیں شاید تمہاری ضرورت نہ پڑے, اور لٹرلی نہیں پڑ سکتی کیونکہ آپ کو وہاں ایگریسو اپروچ والے بیٹسمین چاہیے, تو ہم تمہیں فلکچویٹ کریں گے, شاید تمہیں میچ سے ہمیں ڈراپ بھی کرنا پڑے. یہ بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے. فخر زمان کی آپ بات کریں اس وقت تو چلو ایسی سچویشن ہے نا کہ آپ کی اننگز اچھی بلڈ ہوئی ہو تو آپ بابر کو بیچ میں لے کے آ سکتے ہو, لیکن جہاں پر آپ نے رن سکور کرنے ہیں, اسٹرائک ریٹ کے ساتھ جانا ہے, اب فخر کے علاوہ تو آپ کے پاس پھر آپشن موجود نہیں ہے. عثمان خان کی بات کرتے ہیں, دنیا کے ٹاپ 3 وکٹ کیپرز جتنے وکٹ کیپرز ہیں وہ ٹاپ 4 پہ بیٹنگ کرتے ہیں. عثمان خان کا مسئلہ یہ ہے کہ ناٹ اگینسٹ ہم, اس بیچارے کا قصور اس سینس میں نہیں ہوگا, اس نے ساری اننگز یا تو اوپن میں پرفارم کیا ہے یا ون ڈاؤن میں کیا ہے. ابھی بھی جب واپس آیا وہ ڈومیسٹک کے اندر اس نے ون ڈاؤن میں جا کے پرفارم کیا. چلیں آپ کو خبر دے دیتے ہیں, اور وہ یہ ہے کہ ایڈم زامپا نے پہلی کامیابی اپنے پہلے اوور میں حاصل کی, تو اور ساتھ ہی بابر اعظم آئے ہیں تو کراؤڈ پرجوش ہو چکا ہے.
रश लग गया है, वेरी इंपॉर्टेंट फेज ऑफ द गेम। जी से बाबर का जो अभी, क्योंकि सबको ज्यादा पता है कि बाबर वर्सेस बिग बैश है फॉर एग्जांपल, क्योंकि इस वक्त ऑब्वियसली बिग बैश से वापस आए हैं, बहुत से ऐसे लड़के हैं जो उनके साथ खेलते हुए हैं, उनको वीक पॉइंट्स पता है, इनके स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स भी। मसला ये है कि बिग बैश में भी जो इनका रोल था, वहां पर इनके इर्द गिर्द कम से कम 4 से 5 ऐसे प्लेयर्स थे जो कि एग्रेसिव अप्रोच से खेल सकते थे, मनूवर करते थे और वो अपनी नेचुरल गेम खेलते थे। सेम इट इज अगर आप पेशावर जल्मी का स्कोर उठा के देखो, इनके इर्द गिर्द 6 से 7 लड़के थे जो कि एग्रेसिव खेलते हैं और इनका काम है वहां पर वही स्ट्राइक रोटेट वाला, या आप मनूवर करके आप खेलते रहते हो। पाकिस्तान टीम का मसला ये है कि इनके इर्द गिर्द वो रोल्स वाले नहीं है मौजूद, जो होता है ना एग्रेसिव अप्रोच वाला बैट्समैन हो, कि आपको कि यार ठीक है बाबर अगर रोटेट द स्ट्राइक करे दूसरे एंड से आपको हाई स्कोर गेम मिलेगी। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आप उसको किस तरीके से मिसबाह की याद आ गई मुझे कि अटैकिंग क्रिकेट ना, तो वो फिर शायद अब वो भी यही कहें कि और क्या अब बल्ला मार दे सर पे, क्या करें वो, अब सिचुएशन तो यही आप है। जा रहे हैं कि कल जो रिपीट हुआ है कि भाई बाबर को छोड़ दो और भी प्लेयर हैं उन पे बात कर। बात तो ठीक है यार, मतलब अब आगा साहब खुद 3 पर आ गए हैं इसी चक्कर में कि यार मुझे भी देख लो, किसी और को भी देख लो। जी साहब, आगा साहब पास्ट में परफॉर्म कर चुके हैं। देखिए अपन नवाज ने जो 100 किया था न्यूजीलैंड में, उसके साथ आई थिंक सलमान अली आगा खड़े थे, ले बाबर आजम इज ऑफ द मार्क, तो पहला रन उनका हो गया, मैंने कहा मैं ऐड कर देखिए बाबर आजम दुनिया के सुपरस्टार है, ना कि सिर्फ पाकिस्तान के, क्राउड पुलर भी हैं, हमने पास में देखा है शुएब अख्तर हो, उसके बाद हम जो T20 में आई थिंक हम काफ़ी स्ट्रगल किया, हमने काफ़ी सेमीफाइनल तक ठीक है पहुंचे, मगर कहने की छोटी छोटी सी गलतियों की वजह से हम लोग हारे। मगर ये एक अच्छा हमारे पास टाइम होगा क्योंकि बाबर को डिलीवर करना चाहिए, शाहीन शाह अफरीदी को डिलीवर, क्योंकि ये वो खिलाड़ी हैं जिन्होंने 3-4 आपके लिए वर्ल्ड T20 खेले हैं, तो हम एज ए शायकीन भी जो हैं आई थिंक तवक्को रखते हैं कि यार ये इतने बड़े सुपरस्टार्स हैं, इतने अरसे से खेल रहे हैं, अभी इनका देखें डिलीवर करने का टाइम है, तो हम उम्मीद भी करते हैं, मगर हमारी सपोर्ट इनको होनी चाहिए, ना कि क्रिटिसिज्म। हम वाहिद सोशल मीडिया है पाकिस्तान का जो इन पर ज़्यादा क्रिटिसाइज करते हैं। देखें हारिस रऊफ का ना होना, हमारे से मीडिया से ज़्यादा ऑस्ट्रेलिया डिस्कशन हो रही है कि यार उसको क्यों नहीं लिया गया वर्ल्ड T20 स्क्वाड में। इसका मतलब कि हमारे जो पाकिस्तान के सितारे हैं उनकी जो बातें हैं वो पूरी दुनिया में की जाती है, क्योंकि वो मंजे हुए खिलाड़ी। लेकिन देखिए साबर, इंडिकेटर तो फिर एक ही रखना चाहिए ना, अगर आप बाबर पे इस मामले पे तनकीद करी जा रहे हैं कि जी बिग बैश में उसने क्या परफॉर्मेंस दी, इसके बरक्स हम ये नहीं सोचते कि बाबर आजम की पाकिस्तान में T20 की एवरेज जो है वो 49 है और उनका स्ट्राइक रेट 134 का है। आउटसाइड पाकिस्तान उनकी एवरेज ज़रूर नीचे गिर जाती है, स्ट्राइक रेट भी थोड़ा सा कम होता है, हाँ, लेकिन उसकी बजाय हम उनको बिग बैश पे रेट करें। अगर यही हमारा एज क्रिकेटिंग नेशन रेट करने का सिनारियो है, तो फिर हमें यही रेट करना चाहिए कि हारिस रऊफ तो इस वक्त बिग बैश के बेस्ट बॉलर है, फिर आप उनको भी टीम में ले आएं। देखिए क्रिटिसिज्म मोस्टली तकलीफ मतलब तब होती है कि जब आपके एक्स क्रिकेटर्स ऐसी बात करें, आपके करंट लेजेंड्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, करंट सुपरस्टार्स के हवाले से। देखिए जब वो, और क्रिटिसिज्म भी वो करते हैं कि जो खुद फास्ट बॉलर्स हों, जिन्होंने कभी ओपनिंग नहीं की होती, जिन्होंने कभी T20 खुद खेली नहीं होती, वो क्रिटिसाइज कर रहे होते हैं। देखिए बाबर ने आपके तीनों फॉर्मेट से पिछले 10 सालों में ठीक ठाक परफॉर्मेंस करके दी। अगर मैं आपको इंटरप्ट करूंगा, हमारे नाजरीन को हम अपडेट कर दें कि सलमान अली के साथ जा रहे हैं, तो ये भी अच्छी बात है कि पूरे तरीके से ब्रीफ करके साथ छोड़ कर आए पिच के ऊपर। आई थिंक माइक हेजन को के आसिफ ने भी कहा होगा इसको मना करना कि मिड विकेट पे ना मारे। देखिए फखर जमान जो है कहीं ना कहीं से मिड विकेट पे हमेशा शॉट्स खेलते हैं, मगर वो मैच विनर भी रहे। तो इस तरह के खिलाड़ी देखें, अब फखर जमान की जितनी भी सेक्रीफाइसेस हैं हमें उसको भी अप्रिशिएट करना चाहिए कि यार वो पहले ओपनर थे, उनको फिर 1 डाउन लाया गया, फिर चौथे पे, अभी 5वें पे भी आते हैं, मगर उन्होंने कभी भी आर्गुमेंट्स नहीं किए, मगर जब भी इनको जहां भी मौका मिलता है वो टीम के लिए डिलीवर करते हैं। बिल्कुल। ऑस्ट्रेलिया के लिए मैं ये पहले भी मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पे कह चुका हूँ और मैं फिर ये कहूँगा कि वसी एडम जैम्पा ऑस्ट्रेलिया के लिए आई थिंक वो ट्रम्प कार्ड है इस वक्त। ऐसे ही देखें, उन्होंने जहाँ पे स्पिनर्स को कंड्यूसिव हालात नहीं होते वहाँ पे भी परफॉर्म किया। तो ये तो आज अभी शुरू में हम बात कर रहे थे कि ड्राई पिच है, और फिर जब श्रीलंका आप जाएंगे तो वहाँ पर भी पिचेस ऐसी होंगी। तो ये हैं, फिर आदिल राशिद हैं, तबरेज़ शमसी हैं, ये कुछ हैं, और फिर हमारे पास शादाब खान भी हैं, एंड नॉट टू फॉरगेट दैट। लेकिन उसके लिए ये होता है कि पिच का इस्तेमाल करना लाजमी होता है, जो कि मोर ऑफन देन नॉट नहीं होता। लेकिन आप एडम जैम्पा की जब भी बात करते हैं तो ही इज़ बीन परफॉर्मिंग। देखें आप शेन वॉर्न की जब बात करते हैं या एडम जैम्पा की बात करते हैं, वो उन कंडीशंस में परफॉर्म किया जहां पर स्पिनर्स इतने अच्छे परफॉर्म नहीं कर पाते। तो यहाँ पे जब भी उनकी परफॉर्मेंस आप देखेंगे तो वो अच्छी होगी। लेकिन बात जिस तरह बाबर आजम और सलमान अली आगा की, अभी देख लेना कि बाबर आजम किस पोजीशन पे खड़े हैं। आप अभी उनसे वो एक्सपेक्ट नहीं कर सकते जो आप उनसे पावर प्ले में एक्सपेक्ट करते हैं। फिर दूसरी जो चीज़ है, माइक हेसन की जो बात हो रही है वो ये है कि आप इस्लामाबाद यूनाइटेड देखें या यहाँ पर देखें, आप ये देख लें कि आपके 10 और 11 नंबर पे जो स्लॉटेड प्लेयर्स हैं, सलमान मिर्ज़ा हैं और अबरार हैं, यानी आपके पास 9 नंबर तक प्रॉपर बैटिंग है। तो ये जो अभी शॉट्स खेल रहे हैं, इट्स गुड कि आप इम्फिटस को लेके चल रहे हैं। अब फ़खर जमान आए हैं, वो भी लेके चलें, लेकिन बात फिर वही है बाबर 3 पे।
تھوڑا سا ٹھیک نہیں بھی ہوا, وہ عثمان بھی تیاری کر آئے تھے, لیکن ہماری ٹیم مینجمنٹ نے بڑا ہی اسمارٹ پلے کر دیا. لیکن اویس 9.2 اوورز 9.2 اوورز 86 فار 3, تو 3 وکٹیں ضرور گری ہیں, لیکن آئی تھنک اسکور ٹھیک لگا گئے ہیں بورڈ پر. دیکھیں پاور پلے آپ کا اچھا لگ گیا, اور بہت کم ہوتا ہے کہ آپ کا پاور پلے پاکستان کا انیشلی اچھا جائے. مجھے پتا ہے کہ پاکستان کا ایشو رہا ہے کہ اپنا فالو وکٹس کی بات کریں یا خاص کر کے روٹیٹ دا اسٹرائک والا مسئلہ ایک بہت زیادہ ایشو رہا ہے ہمارا. اس دن بھی میں بات کر رہا تھا کہ اگر اپنے اوپننگ ڈپارٹمنٹ کو دیکھتے ہیں, فرحان کو دیکھ لیں, فرحان کا ایشو ہے کہ کوئک فائر تو آپ 21 22 23 کر جاتے ہو, لیکن اس کے بعد جو روٹیشنل پالیسی ہے وہ ایک دم بالکل آپ کی ڈاٹ بال ہو جاتی ہے, آپ کا اسٹرائک ریٹ وہی اتنا کم سے کم رہ جاتا ہے. اگر آپ تیسرے نمبر پر بات کریں بابر کی, جب ہم بات کرتے ہیں بابر یا سلمان علی آغا, بابر کا فائدہ سرکل کے اندر یہ ہے کیونکہ وہ ایسے پلیئر ہیں جب سرکل انٹیکٹ ہوتی ہے وہ اپنے سکور ایزیلی وہ رنز نکال لیتے ہیں. جس پوزیشن پہ بابر کو بیسیکلی کھلانا آپ لوگ اس وقت چاہ رہے ہو سری لنکا کے اندر ورلڈ کپ میں, وہ پوزیشن ہے جہاں پر آپ نے سکور کو پائل اپ کرنا ہے. وہاں پر جب فیلڈ کھلی ہوگی تو بابر کے لیے باؤنڈری نکالنا اتنا آسان نہیں, کیونکہ یہ وہ اس پلیئر تو ہے نہیں کہ آپ کو کہ ایوری سیکنڈ بال وہ روپ کو کلیئر کرے, یہ تھوڑا ڈفرنٹ قسم کا ایک پلیئر ہے, تو یہ ضرور ایک پریشر بلڈ کرتا ہے. لیکن دوسرے اینڈ پہ آپ کی بات ٹھیک ہے کہ جب اسٹرائک ہو رہی اور آپ کو روٹیشنل پالیسی ساتھ مل رہی ہے تو دوسرا پلیئر جب ایگریسو اپروچ والا ہوتا ہے تو وہ چیز کہیں نہ کہیں آپ کے کام کر جاتی ہے. لیکن فار دس میچ کیونکہ کریک اس کے اندر پڑے ہوئے ہیں, میرے لیے سب سے زیادہ امپورٹنٹ یہ ہے کہ نواز موجود ہیں ایز اے اسپنر, آپ کے پاس سب ابراز اسپیشلسٹ ہیں, شاداب آپ کے پاس ہیں. شاداب خان اور نواز کو کتنا کوٹا کروایا جاتا ہے, کیا شاداب کو پورے اوورز کروانے دیے جائیں گے, کیونکہ یہ بہت بڑا ایک ایشو رہا ہے. آپ کو پتا ہے پہلے میچز میں 3 اوور کروائے, یا حد مارو بہت کم ہوتا ہے 4 اوور ہوں. سائم ایوب کو کتنا زیادہ انسٹرکشنز آ چکی ہوئی ہیں کہ آپ کا مین پرائم فوکس ایز اے بیٹسمین ہے, ناٹ ایز اے بالنگ آل راؤنڈر. جہاں پر ہمیں ضرورت پڑے گی آپ کو ہم لے کے آئیں گے, کیونکہ زیمپا کو بھی ابھی تک آپ پڑھو تو زیمپا نے زیادہ تر کھچی ہوئی شارٹ آف دا لینتھ گین کروائی, کیونکہ اس کو پتا ہے سلمان علی آغا منوور کرا تھا باہر نکلے گا تو میں شارٹ کرواؤں, تو اسی پہ آؤٹ ہوئے ہیں وہ. تو یہ چیزیں آپ کو کہیں نہ کہیں ود دا میچ فلو آپ کو کھیلنی پڑتی ہیں. اچھا ایک میرا کنسرن ہے, میں چاہوں گا بیٹنگ پہ تو ہم بات کریں لیکن آپ وہ بھی ایڈریس کر لیں. آئی ایم اسٹل کنسرنڈ اباؤٹ شاہین شاہ افریدی. دیکھیں میں نے لاسٹ ٹائم بھی بات کی تھی کہ دس سیریز از امپورٹنٹ, کہ ایٹ لیسٹ آپ کو پتہ لگ جائے گا کون اس سیڑھی, کیونکہ آلموسٹ تو یہی لڑکے ہوں گے ورلڈ کپ کے لیے, سب کو پتہ ہے, لیکن اتنا بریک ڈاؤن آپ کے پاس آ جائے گا کہ کس کے اوپر زیادہ ورک لوڈ ڈالا جا سکتا ہے. شاہین کو جتنا ریہیب کے اندر دیکھا ہے, جو 21-22 ان کو جس دن بابر اعظم کے خلاف پڑا ہے, مجھے پتا ہے اٹ واز انٹر اسکواڈ میچ, اس کے اندر آپ زیادہ اپنے آپ کو فورس نہیں کرتے اپنی باڈی کو, لیکن سٹل ان کا ردم آپ کو کٹا ہوا نظر آیا, کوئی ایکسپریس آپ کو نظر نہیں ہے کہ شاہین جس طریقے سے نظر آپ کو آتے ہیں. کتنا زیادہ انہوں نے ورک لوڈ کیا ہے, خاص کر کے ریہیب کی بات کریں, بہت کم شارٹ ٹائم ان کو ملا تھا اس ریہیب کو کمپلیٹ کرنے میں. اب دیکھنے والی بات ہے کہ اس وکٹ پہ خاص کر کے جہاں پر سپنرز کو زیادہ مدد مل رہی ہے, شاہین اس پیک کو لیڈ کیسے کرتے ہیں. میں لاسٹ ٹائم ایک بات کی تھی کہ شاہین اگر فٹ نہیں ہے, مسئلہ پھر احمد بھائی یہ آ جاتی ہے نا کہ ہماری کنورزیشن نہیں ہے, یہاں تو کلیئر کنورزیشن ہو کہ بھائی آپ فٹ نہیں ہو, آپ کو ہم ریسٹ دینا چاہ رہے ہیں. ہمارے پاس سلمان مرزا, نسیم شاہ, یا تیسرا اب شاید دانیال تھا یا عباس افریدی, جو بھی آپشن تھی آپ اس کو پک کر لیتے. شاہین کا مسئلہ سارا فٹنس اور ردم کا ہے. آج پتہ لگ جائے گا کہ وہ کتنے فٹ ہیں, لگ رہے پرفارم کریں. اوبیسلی یار آپ کے پیس اٹیک کا لیڈنگ فاسٹ بالر ہے, وہ جتنا تھریٹ پہلے تھے انجری سے پہلے وہ چیز اس کے بعد نظر نہیں آئی. سیم اٹ از ود نسیم شاہ, 2022 میں جتنا وہ لیتھل اور تھریٹ تھا, اس کے بعد نسیم شاہ کی فٹنس میں اور خاص کر کے جو لیتھل ڈیلیوریز اس میں اچھا ایک بالکل اچھا ایک چیز میں میرے خیال سے ہمیں تھوڑا سا ذرا انالائز کرنی ہوگی, جاتے جاتے اس پر بھی ذرا بات کر لیتے ہیں, اور وہ یہ ہے کہ اگر آپ پاکستان ٹیم کا آج کا کمبینیشن دیکھیں تو بڑا واضح ہے کہ نواز ابرار اپنے پورے اوور کریں گے, سلمان اپنے پورے اوور کریں گے, تو 3 بالرز تو آپ کے یہ ہو گئے. اب آپ نے 5 بالرز پورے کرنے, شاداب اور اس کے علاوہ اگر آپ میرے خیال سے اوور آل پرسپیکٹیو شاہین شاہ افریدی کا بھی دیکھ لیں, ان کی فٹنس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے, لیکن مور اور لیس وہ 4 اوور پورے کریں گے, تو 5ویں بولر آپ کے شاداب بنتے ہیں. بٹ سائم اور سلمان علی آغا کے کوشن سے یہ ہوتا ہے کہ شاداب سے اگر آپ 2-3 اوور بھی کرا لیں گے تو فرق نہیں پڑے گا. میں چاہوں گا آپ بس یہ پرسپیکٹیو دے دیں کلوزنگ کے اوپر. دیکھیں ایک بات جو انہوں نے کی, جو فاسٹ بالر, یہ خود فاسٹ بالر ہیں, نی کی انجری ہو اور اس ٹھنڈ میں ریہیب بہت مشکل ہوتا ہے. نہیں یہ تھے, اب یہ کہتے ہیں میں اوپنر ہوں. ٹھیک ہے اچھا چلیں, ہی چینج جو پرفارم نہیں کر رہا نہیں پوزیشن ایٹ دا مومنٹ, جس پوزیشن پر پاکستان ہے, شیورلی ہم پاکستان کو ضرور یہاں سے بیک کریں گے. اور اوور آل آئی تھنک ایک چیز بڑی واضح ہے کہ یہ جو 3 میچز ہیں یہ ہماری آخری تیاری ہے, تو چاہے آپ جو بھی کمبینیشن آزما لیں, آپ نے ورلڈ کپ کو لازمی نظر میں رکھنا ہے. بہت شکریہ صابر آپ کا, وسیع آپ کا اور اویس آپ کا کہ آپ ہمیں جوائن کر رہے تھے. یہی تھا آج کا پروگرام اسپورٹس 360, لیکن تمام تر ایکشن پاکستان آسٹریلیا کا آپ پی ٹی وی اسپورٹس پر براہ راست دیکھ سکتے ہیں. پاکستان ٹیلی ویژن نیوز آپ کو لمحہ بہ لمحہ اپڈیٹ ضرور کرتا رہے گا. ہمیں اجازت دیجیے, اللہ حافظ.